रब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। मैं शाज़िया और मेरी तरफ से मेरे तमाम बच्चों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है मेरा बेटा आप सब लोग अपने घरों में ठीक होंगे, ऑनलाइन लेक्चर से भरपूर फ़ायदा उठा रहे होंगे, पढ़ रहे होंगे, रोज़ का काम रोज़ याद कर रहे होंगे, अपनी डाइट का ख्याल रख रहे होंगे, अपने पेरेंट्स को बिल्कुल भी तंग नहीं कर रहे होंगे। आपको पता है कि माँ जो है उसकी कितनी अहमियत है, बाप की भी बहुत ज़्यादा है। एक ऐसे ही नज़म माँ के नाम मैं देख रही थी तो मेरा दिल किया आप लोगों के साथ शेयर करूं। माएँ सुख की छाँव जैसी होती हैं, दुख में सर्द हवाओं जैसी होती हैं, देखकर अपनी खुशियाँ दुख सह लेती हैं, ये मकबूल दुआओं जैसी होती हैं। सारे रिश्ते ऐन वफा से खाली हैं, ये भरपूर वफ़ाओं जैसी होती हैं। जब सन्नाटा रूहें घायल करता है, तब बासोज़ सदाओं जैसी होती हैं। दुखों की धूप में मैं इतना समझी हूँ, माएँ सुख की छाँव जैसी होती हैं। अल्लाह ताला हम सब की माँओं को अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आप लोगों के सबके पेरेंट्स को अल्लाह पाक अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। घर पर रहें मेरा बेटा, खुश रहें, तंदुरुस्त रहें और ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें। जी लेक्चर की तरफ आते हैं मेरा बेटा। लास्ट लेक्चर में हमने मलका कौसार की रीडिंग की थी और उसके साथ उसके कसीरुल इंतखाबी सवालात को हमने देखा था। आज इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ हम इसके मशक़ी सवालात देखेंगे, इसकी एक्सरसाइज करेंगे बुक की, और कोशिश करेंगे कि अगर हमारे पास टाइम हुआ तो हम इंशाल्लाह इसके MCQs भी एक दफ़ा दोबारा रिपीट कर लें ताकि हम देखें कि क्या आया हमें अज़बर हो गए हैं, हमें याद हो गए हैं। तो मेरा बेटा आइए देखते हैं। पहला सवाल है, मरी में किन महीनों में शदीद सर्दी पड़ती है। हमने पढ़ा था ना, मरी में किन महीनों में अच्छा मौसम रहता है, किन महीनों में शदीद बर्फ़बारी होती है। और यहाँ पे इसका आंसर क्या है, आपके नोट्स के अंदर इसका आंसर मौजूद है। चैप्टर नंबर 4 है आपका, मरी में किन महीनों में शदीद सर्दी पड़ती है। मरी में दिसंबर से मार्च तक शदीद सर्दी पड़ती है। अगर आप गौर से देखें, सिर्फ आप सवाल का आंसर की पॉइंट अगर आप लिख लें और बाकी सारे का सारा सवाल जो है वो आप ऊपर से नीचे उतार लें तो इससे गलती का इम्कान कम होता है। जैसे देखें, मरी में हमने वैसे ही लिखा, किन की जगह हमारा क्या गया, दिसंबर से मार्च तक। आगे शदीद सर्दी पड़ती है, शदीद सर्दी पड़ती है। तो मेरा बेटा सिर्फ और सिर्फ सवाल को समझना आपने अच्छे तरीके से है। जब आपने सवाल को अच्छे तरीके से समझ लिया तो मेरा बेटा आंसर भी गलत नहीं होगा और उसमें गलती का इम्कान कम हो जाएगा। अगला हमारा सवाल है, रावलपिंडी से मरी कितनी मुसाफत पर वाक़ है, कितने फासले पर वाक़ है, कितनी दूर वाक़ है। रावलपिंडी से मरी गाड़ी की तकरीबन 1-1.5 घंटे की मुसाफत पर वाक़ है। दोबारा देख लेते हैं, रावलपिंडी से मरी कितनी दूर वाक़ है, गाड़ी की तकरीबन 1-1.5 घंटे की मुसाफत पर वाक़ है। अगला सवाल है, पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों के लोग कब मरी का रुख करते हैं। तो क्या जवाब था कि जब अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को 4 मौसमों से नवाजा है। जब गर्मी बहुत ज़्यादा होती है तो लोग क्या करते हैं कि मरी चले जाते हैं। यहाँ पे इसका आंसर क्या है, पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों के लोग कब मरी का रुख करते हैं। पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों के लोग गर्मी पड़ते ही मरी का रुख करते हैं। सवाल नंबर 4, मरी समुंदर की सतह से कितनी बुलंदी पर वाक़ है। मरी समुंदर की सतह से तकरीबन 7,500 फुट की बुलंदी पर वाक़ है। समुंदर की सतह से इसकी बुलंदी कितनी है, मरी समुंदर की सतह से कितनी बुलंदी पर वाक़ है। तो मरी समुंदर की सतह से तकरीबन 7,500 फुट की बुलंदी पर वाक़ है। सवाल नंबर 5, मरी में बरकी कुमकुमों की रोशनी में कैसा महसूस होता है। बरकी कुमकुमों मैंने आपको बताया था बिजली के जो बल्ब है। मरी में बरकी कुमकुमों की रोशनी में ऐसा महसूस होता है जैसे आसमान से सितारे ज़मीन पर उतर आए हैं।
मरी के लोगों ने अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ कौन सी जंग लड़ी? मरी के लोगों ने अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ गोरीला जंग लड़ी। कौन सी जंग लड़ी? गोरीला। अंग्रेज़ों को मरी में कदम जमाने का मौका कब मुयस्सर आया? बरसगीर पाको हिंद में 1857 की जंग आज़ादी में मुसलमानों को नाकामी हुई, शिकस्त हुई, तो अंग्रेज़ी को मरी में कदम जमाने का मौका मुयस्सर आया। सवाल नंबर 8, क्वेश्चन नंबर 8, मरी के रास्ते में कौन से दरख्त है? मरी के रास्ते में चीड़ और सनोबर के दरख्त आते हैं। एक दफ़ा जल्दी जल्दी आसान अल्फाज में देख लेते हैं। पहला सवाल था, किन महीनों में शदीद सर्दी पड़ती है? दिसंबर से मार्च तक शदीद सर्दी पड़ती है। दिसंबर से मार्च तक। कब तक पड़ती है? दिसंबर से मार्च तक। रावलपिंडी से मरी कितनी मुसाफत पर वाक़ है? कितनी दूर वाक़ है? कितने फासले पर वाक़ है? तो रावलपिंडी से मरी गाड़ी की तकरीबन 1-1.5 घंटे की मुसाफत पर वाक़ है। कितनी दूर वाक़ है? कितनी मुसाफत पर वाक़ है? गाड़ी की तकरीबन 1-1.5 घंटे की मुसाफत पर वाक़ है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों के लोग कब मरी का रुख करते हैं? कब मरी का रुख करते हैं? ये आप सबको पता चल गया कि गर्मी पड़ते ही मुख्तलिफ इलाकों के लोग मरी का रुख करते हैं। मरी समुंदर की सतह से कितना बुलंद है? कितना बुलंद है? तकरीबन 7,500 फुट की बुलंदी पर वाक़ है। कितना है? 7,500। 7 कैसे लिखते हैं? ये हम लिखेंगे 7। तकरीबन 7,500 फुट की बुलंदी पर वाक़ है। मरी में बरकी कुमकुमों की रोशनी में कैसा महसूस होता है? मरी में बरकी कुमकुमों की रोशनी में ऐसा महसूस होता है कि जैसे आसमान से सितारे ज़मीन पर उतर आए हैं। मरी के लोगों ने अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ कौन सी जंग लड़ी? गोरीला जंग लड़ी थी। फिर अगला सवाल था, अंग्रेज़ों को मरी में कदम जमाने का कब मौका मुयस्सर आया? बरसगीर पाको हिंद में 1857 की जंग आज़ादी में मुसलमानों को नाकामी हुई, तो अंग्रेज़ों को मरी में कदम जमाने का मौका मुयस्सर आया। मरी के रास्ते में कौन से दरख्त आते हैं? चीड़ और सनोबर के दरख्त आते हैं। आगे भी आपको बताया था, एक नज़म में से मेरा बेटा आपको आते हैं अशार के मफ़हूम, आपको MCQs, जुमले और शॉर्ट क्वेश्चंस। कोई भी नज़म आएगी उनमें से आपको ये चीज़ें ज़रूर आएंगी, MCQs, अशार के मफ़हूम, जुमले और आपके शॉर्ट क्वेश्चंस या मुख्तसर जवाब। फिर अगर लेसन हम पढ़े हैं तो लेसन में से क्या आएगा? शॉर्ट क्वेश्चंस आएंगे, सेंटेंसेस जुमले आएंगे, तफ़हीम इबारत आएगी, आपको सलीस उर्दू आएगी, और फिर आपको क्या आएगा? आपके कसीरुल इंतखाबी सवालात और तफ़हीम इबारत भी आएगी। अब हमने क्योंकि इसके मशकी सवालात तो कर लिए, अब इसी पेज पे आपके हैं दर्ज झेल इबारत की सलीस उर्दू करें। सलीस उर्दू का मैंने आपको तरीका बताया था कि आपने क्या करना है कि जब एक पैराग्राफ आपको दिया जाता है पेपर में या कॉपी पे, अगर हमने लिखना है, ये सवाल अटेम्प्ट करने को आ जाता है कि दर्ज झेल इबारत की सलीस उर्दू करें। जैसा कि पेपर में आपको बताया गया कि 2 आपको इबारतें आएंगी, आपको कोई सी एक करनी होगी और इसके 10 नंबर होंगे। 1 नंबर सबक के उन्वान के होंगे और सलीस उर्दू के 9 नंबर होंगे। तो मेरा बेटा सबसे पहले तो आपको जब इबारत दी जाएगी, इबारत आएगी पेपर में, तो आपने उसको जज करना है, आपने देखना है कि ये किस सबक में से आपको आई है। तो आपने जब ये जज कर लिया तो फिर उसके बाद आपने सलीस उर्दू कर देनी। अब इसको लिखना कैसे है? लिखना ऐसे है आपने कि आपने सबसे पहले लिखा दर्ज झेल इबारत की सलीस उर्दू करें, फिर आप लिखेंगे इसके पहले 4 वर्ड मरी के माल रोड, आप आगे डॉट्स लगा दें और आपका एंडिंग वर्ड क्या जा रहा है? को मशहूर कर देता है। जी, ये आपने लिख लिया। अब आप एक लाइन छोड़ दीजिए, फिर आप लिखिए सबक का उन्वान। यहाँ पे आपने सबक का उन्वान लिख दिया, कौन सा आपका? मलका-ए कौसार मरी। फिर आपने एक लाइन छोड़ दी, सलीस
उर्दू। इनके नीचे हम अंडरलाइन करते जाएंगे ताकि खूबसूरत लगे। यहाँ से मेरा बेटा आप अपनी स्लीव स्टार्ट कर देंगे। जी, इबारत पहले देख लेते हैं। बेशक हम पढ़ चुके हैं लेकिन फिर भी एक दफ़ा देख लेते हैं। मरी के माल रोड की एक तारीखी और तहजीबी हैसियत है। ये जीपीओ चौक से शुरू होकर पिंडी पॉइंट तक जाता है। इसके दोनों तरफ खूबसूरत होटल और दुकानें मौजूद हैं। मरी के बाज़ार में हर किस्म की चीज़ें दस्तयाब हैं, जहाँ से सयाह किसे कहते हैं, सैर करने वाले, सफ़र व सियाहत करने वाले अपनी ज़रूरत की चीज़ें और तहाइफ ख़रीदते हैं। मरी के माल रोड के अलावा पिंडी पॉइंट, कश्मीर पॉइंट और बाग शहीदा भी काबिल दीद मकामात हैं। मरी के गिरदोनवा में न्यू मरी, घड़ियाल कैंप और बूरबन भी देखने से ताल्लुक़ रखते हैं। न्यू मरी में चेयर लिफ्ट और केबल कार सियाहों की दिलचस्पी का महवरमीन मरकज़ हैं। पहाड़ों के ऊपर से गुज़रती हुई केबल कार से ज़मीन का दिलकश मंज़र सियाहों को मसहूर कर देता है। मसहूर का मतलब होता है जिस पर सहर किया गया हो, जिस पर जादू किया गया। ये तो आपको इबारत आ गई, आपने लिख भी ली। कैसे लिखेंगे? फिर आपने सबक का उन्वान भी लिख लिया, आपने उसके बाद सलीस उर्दू भी लिख दी। इसका 1 नंबर है मेरा बेटा। फिर सलीस उर्दू क्या है? मरी के माल रोड की सलीस उर्दू का मतलब आपने इसको आसान ज़बान में तहरीर करना है। मरी के माल रोड की एक तारीख़ी अहमियत है। ये जीपीओ चौक से पिंडी पॉइंट तक जाता है और यहाँ दोनों तरफ खूबसूरत दुकानें और होटल हैं। बाज़ार में हर किस्म की चीज़ें सैर करने वालों को मुहैया कर दी गई हैं। लोग ना सिर्फ वहाँ क़याम व तवाम करते हैं बल्कि अपने अजीज़ों के लिए तोहफ़े भी लेकर जाते हैं। मरी में पिंडी पॉइंट, कश्मीर पॉइंट और बाग शहीदा ऐसे मकामात हैं जिन्हें देखे बगैर मरी की सैर मुकम्मल नहीं होती। न्यू मरी में चेयर लिफ्ट और केबल कार सैर करने वालों की दिलचस्पी में इजाफ़ा करती हैं। पहाड़ों के ऊपर से गुज़रती हुई केबल कार से ज़मीन का दिलकश मंज़र बहुत खूबसूरत नज़र आता है। ये तो हमने इसको आसान अल्फाज में कर दिया। अब मेरा बेटा आप जो है पैराग्राफ को देखेंगे। जो आपका पैराग्राफ है सलीस उर्दू मैं पढ़ूंगी और आप देखते जाएंगे कि देखें कैसे आसानी के साथ हमने अल्फाज को आसान उर्दू में तब्दील कर दिया, उसको आसान उर्दू में उस पैराग्राफ को कर दिया, यानी कि सलीस उर्दू उस पैराग्राफ की कर ली। आप पैराग्राफ मेरा बेटा देखेंगे और मैं सलीस उर्दू को पढ़ाऊँगी, आपको पढ़ूंगी, रीडिंग करूंगी और आप मेरा बेटा उसको देखते जाएंगे। मरी के माल रोड की एक तारीख़ी अहमियत है। ये जीपीओ चौक से पिंडी पॉइंट तक जाता है और यहाँ दोनों तरफ खूबसूरत दुकानें और होटल हैं। बाज़ार में हर किस्म की चीज़ें सैर करने वालों को मुहैया कर दी गई हैं। उम्मीद है आप पैराग्राफ को देख रहे होंगे, उंगली रख के मेरा बेटा देखेंगे ताकि आप जैसे जैसे मैं रीडिंग करती जाऊँ आपको पता चलता जाएगा हम कैसे कैसे यहाँ पे चेंजेस लेके आ रहे हैं। लोग ना सिर्फ वहाँ क़याम व तवाम करते हैं बल्कि अपनी अजीज़ों के लिए तोहफ़े भी लेकर जाते हैं। मरी में पिंडी पॉइंट, कश्मीर पॉइंट और बाग शहीदा ऐसे मकामात हैं जिन्हें देखे बगैर मरी की सैर मुकम्मल नहीं होती। न्यू मरी में चेयर लिफ्ट और केबल कार सैर करने वालों की दिलचस्पी में इजाफ़ा करती है। पहाड़ों के ऊपर से गुज़रती हुई केबल कार से ज़मीन का दिलकश मंज़र बहुत खूबसूरत नज़र आता है। जी, उम्मीद है मेरा बेटा आपको ये सलीस उर्दू समझ में आ गई होगी। बिल्कुल उसके नीचे ही आपके नोट्स में आपकी रहनुमाई के लिए हर चीज़ आपके नोट्स में मौजूद है। मेरा बेटा उनसे भरपूर फ़ायदा उठाएं यूनिक नोट से। और अगला आपको सवाल आता है इबारत को गौर से पढ़ें और दर्ज झेल सवालात के जवाब दें। अब ये क्या है? ये तफ़हीम इबारत। आपको सवाल, आखिरी सवाल आपके पेपर का आता है, 5 नंबर का आता है। आपको 5 सवाल दिए जाते हैं। हर सवाल को आपने अपने पैराग्राफ में से ढूंढना होता है। एक सवाल जो होता है, जो आपका लास्ट क्वेश्चन होता है, वो ये होता है कि इबारत का मौजू उन्वान तहरीर करें या ये इबारत किस सबक में से ली गई है। तो मेरा बेटा इसको करने के लिए आपने क्या करना है कि अपनी चैप्टर्स की ध्यान से रीडिंग करनी है ताकि आप आसानी से 1 नंबर को हासिल कर सकें। पैराग्राफ पढ़ देती हूँ।
19ویں صدی کی تیسری دہائی میں انگریزوں نے مری میں بیس کیمپ بنایا تو اس شہر کو مرکزی اہمیت حاصل ہوئی۔ 1857 کی جنگ آزادی میں جب برصغیر پاک و ہند کے مختلف علاقوں کے رہنے والوں نے انگریز سامراج کے خلاف اپنے جذبات کا اظہار کیا، وہاں مری کے رہنے والے بھی کسی سے پیچھے نہ رہے۔ انہوں نے اپنی زمین سے انگریزوں کو نکالنے کے لیے گوریلا جنگ شروع کی اور اس میں خاصے کامیاب بھی رہے، لیکن مجموعی طور پر برصغیر پاک و ہند میں 1857 کی جنگ آزادی میں مسلمانوں کو ناکامی ہوئی تو انگریزوں کو مری میں قدم جمانے کا موقع میسر آیا۔ اس خطے کے ان فرزندوں کو توپ دم کیا گیا۔ توپ دم کا مطلب میں نے آگے بھی آپ کو بتایا تھا کہ توپ کے منہ پر رکھ کر باندھ کر اڑا دینا، جو انگریزوں کے خلاف نبرد آزما رہے۔ آج بھی نبرد آزما کا مطلب ہوتا ہے لڑنے کے لیے تیار یا مقابلہ کرنا۔ آج بھی باغ شہیدہ میں ان جانثاروں کی قبریں ان کی ہمت، جرأت اور حوصلے کی گواہ ہیں۔ یہ تو تھا میرا بیٹا آپ کا پیراگراف۔ اب کیا ہے کہ اسی پیراگراف سے 4 سوال بنائے گئے ہیں جن کے آنسر بھی اسی پیراگراف میں موجود ہیں، آپ نے ان کو وہ دیکھنا ہے۔ اور 5واں سوال آپ کو میں نے آگے بھی بتایا تھا، عبارت کا موضوع عنوان ہوتا ہے یا یہ عبارت کس سبق سے لی گئی۔ آئیے دیکھتے ہیں کیسے ہے۔ مری کے لوگوں نے، پہلا سوال ہے، سوال اسی طرح ہی آپ نے تحریر کرنا ہے جیسے آپ کو یہ مشقی سوالات کا بتایا تھا۔ عبارت آپ نے سلیس اردو کی طرح تحریر کرنی ہے، پھر آپ نے لکھنا مری جیسے آپ کو آیا درج ذیل، عبارت کو غور سے پڑھیں اور درج ذیل سوالات کے جواب دیں۔ یہ آپ نے اوپر سوال لکھا، پھر آپ نے عبارت کو اس طریقے سے تحریر کیا اور اس کے نیچے سے آپ نے اپنے سوال لکھنے سٹارٹ کر دینے۔ مری کے لوگوں نے انگریزوں کے خلاف کب جنگ لڑی؟ کب جنگ لڑی تھی؟ آگے بھی آپ کو بتایا ابھی کب جنگ لڑی تھی۔ مری کے لوگوں نے انگریزوں کے خلاف 1857 میں جنگ لڑی تھی۔ سوال نمبر 2 ہے، مری کے لوگوں نے انگریزوں کے خلاف کون سی جنگ لڑی تھی؟ تو مری کے لوگوں نے انگریزوں کے خلاف گوریلا جنگ لڑی تھی۔ ہم نے اس کا سوال دیکھا تھا، اوپر نوٹس میں بھی دیکھیں، آپ کے نوٹس میں پیج نمبر 18 پر موجود ہے کہ مری کے لوگوں نے انگریزوں کے خلاف کون سی جنگ لڑی؟ مری کے لوگوں نے انگریزوں کے خلاف گوریلا جنگ لڑی۔ انگریزوں کو مری میں قدم جمانے کا کب موقع ملا؟ یہ دیکھیے آپ ہی کے پیراگراف کی 4تھ لائن دیکھیں، 1857 کی جنگ آزادی میں مسلمانوں کو ناکامی ہوئی تو انگریزوں کو مری میں قدم جمانے کا موقع ملا۔ یہ آپ کے نوٹس میں پیج نمبر 18 عبارت کی 4تھ لائن پہ اگر آپ آتی ہیں تو آپ کا آنسر یہاں پر موجود ہے۔ انگریزوں کے خلاف جنگ میں شہید ہونے والے جانثاروں کی قبریں کہاں ہیں؟ انگریزوں کے خلاف جنگ میں شہید ہونے والے جانثاروں کی قبریں باغ شہیدہ میں ہیں۔ اچھا، اگر اس کا بھی آپ آگے اگلا سوال کیا ہے؟ عبارت کا مناسب عنوان کیا ہے؟ عبارت کا مناسب عنوان کیا ہے؟ مری کی تاریخ، تاریخ مری، یا آپ کے چیپٹر کا ہی نام ہے ملکہ کوثر مری۔ یہ 3 چیزیں آپ کے نوٹس میں موجود ہیں۔ MCQs اگر ٹائم ملا تو ہم ان کو دوبارہ ریکال بھی کر لیں گے، لیکن فی الحال ہم میرا بیٹا اپنی بک کو دیکھ لیتے ہیں۔ بک میں آپ اگر دیکھیں تو آپ کے پیج نمبر ہے 19، اس کی طرف آ جائیں، پیج نمبر 19، اس میں آپ دیکھیں مختصر جواب دیں، یہ آپ کر چکے ہیں۔ اگلا سوال دیکھیں، درست جواب کی نشاندہی ٹک سے کریں۔ مری کس علاقے کا ایک تاریخی اور پہاڑی مقام ہے؟ تو یہ آپ سب کو پتہ ہے کس کا ہے، خیبر پختونخوا کا، پنجاب کا، کشمیر کا کہ بلوچستان کا؟ پنجاب کا۔ کریکٹ، اس کا آنسر کیا ہے؟ پنجاب کا۔ گرمی پڑتے ہی کون مری کا رخ کرتے ہیں؟ مختلف دیہاتوں کے لوگ، مختلف قصبوں کے لوگ، مختلف شہروں کے لوگ اور مختلف علاقوں کے لوگ۔ تو کون کرتے تھے؟ مختلف علاقوں کے لوگ۔ 19ویں صدی کی تیسری دہائی میں مری میں بیس کیمپ کس نے بنایا؟ مغلوں نے، سکھوں نے، پٹھانوں نے کہ انگریزوں نے؟ کریکٹ آپشن ہے انگریزوں نے۔ 1857 کی جنگ آزادی میں مسلمانوں کو ہوئی کامیابی، فتح، ناکامی کے برابری؟ تو کیا ہوئی تھی؟ ناکامی۔ پیج نمبر 20 پہ آ جائیں۔ مری کس کے ارد گرد آباد ہے؟ ایک پہاڑ کے، ایک گاؤں کے، ایک دریا کے، ایک سڑک کے۔ تو کس کے ارد گرد آباد ہے؟ ایک
سڑکیں. امید ہے میرا بیٹا آپ اس کو مارک کر رہے ہوں گے اپنی بک کے اوپر. آپ کے ہاتھ میں پین یا پینسل ضرور ہوگی میرا بیٹا, اس کو ضرور ٹک کیجیے. گرمیوں میں مری کی کیسی ہوائیں لوگوں کو اپنی طرف کھینچتی ہیں؟ برفانی ہوائیں, تیز ہوائیں, خنک ہوائیں, معتدل ہوائیں. تو خنک ہوائیں اس کا کریکٹ ہے. چیئر لفٹ اور کیبل کار سیاحوں کی دلچسپی کا محور ہے, مرکز ہیں. بوربن میں, بانسرا گلی میں, گھڑیال میں اور یا نیو مری میں. تو اس کا کریکٹ آپشن کیا ہے؟ نیو مری میں. جی سوال نمبر 5 میرا بیٹا دیکھیں گے. کوشچن نمبر 5, درج تراکیب و محاورات کو جملوں میں اس طرح استعمال کریں کہ ان کا مفہوم واضح ہو جائے. صحت, اب جیسے آگے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ان کو ہم نے اس طریقے سے جملے میں استعمال کرنا ہے کہ ان کے معنی واضح ہو جائیں. آگے بھی آپ کو بتایا تھا جملے جو ہیں وہ آپ خود بھی لکھ سکتے ہیں, کریٹیو رائٹنگ ہے, لیکن آپ کی یہاں پہ میں آپ کو پڑھ کے یا اس کا جملہ ضرور بتاؤں گی اس ورڈ کا, لیکن آپ اس کو آسان ورڈ میں خود بھی بنا سکتے ہیں. 7 ورڈز آپ کو دیے جاتے ہیں جملے کے ورڈز, تو آپ نے ان کو جملے بنانے ہوتے ہیں پیپر میں. یہ آپ کو 5 بنانے ہوتے ہیں, 7 آتے ہیں, 5 کرنے ہوتے ہیں اور 5 ہی نمبر کے ہوتے ہیں. صحت افزا مطلب صحت کو بہتر بنانے والا. اس میں آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں گرمیوں میں لوگ صحت افزا مقامات کی سیر کو جاتے ہیں, یا مری ایک صحت افزا مقام ہے. مری ایک صحت افزا مقام ہے, یا گرمیوں میں لوگ صحت افزا مقامات کی سیر کو جاتے ہیں. جی اگلا ہے نبرد آزما ہونا. جنگ آزادی میں مسلمان انگریزوں کے خلاف نبرد آزما رہے یا نبرد آزما ہو گئے. تیسرا ہے فرزندان اسلام. فرزندان اسلام دین کے لیے ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں, یا قائد اعظم نے مری کے جی پی او چوک میں فرزندان اسلام سے خطاب کیا. قائد اعظم نے مری میں جی پی او چوک میں فرزندان اسلام سے خطاب کیا. اگلا کیا ہے ہمارا قابل دید. تو ہم لکھ سکتے ہیں پاکستان میں بے شمار قابل دید مقامات ہیں. پاکستان میں بے شمار قابل دید مقامات ہیں. امید ہے میرا بیٹا آپ لوگوں نے یہ نوٹ کر لیے ہوں گے. اگلا سوال ہے ہمارا درج ذیل الفاظ کے معنی لکھیں. یا بک پہ ہی میرا بیٹا تحریر کرتے جائیں. مسافت فاصلہ یا دوری, معنی لکھ رہے ہیں, اس کا مطلب یعنی کہ لکھ رہے ہیں مسافت فاصلہ یا دوری. سیاح سیر کرنے والا. مبہوت کا ہمارا کیا ہے حیران ہکا بکا. قابل دید دیکھنے کے قابل. اور آخری ہے جان نثار جان قربان کرنے والا. سوال نمبر 7 میرا بیٹا درست اور غلط بیانات کی نشاندہی کریں. مری صوبہ خیبر پختونخوا کا تاریخی مقام ہے؟ نہیں. کس کا تھا؟ پنجاب کا. تو اٹ مینس یہ آپ کا پہلا جو ہے وہ فالس ہے, غلط ہے. اس کا آنسر یہ غلط ہے. گرمیوں میں مری کی خنک ہوائیں اپنی طرف کھینچتی ہیں؟ درست ہے. 1946 میں قائد اعظم لیاقت علی خان کے ہمراہ تشریف لائے تھے؟ نہیں. کن کے ہمراہ لائے تھے؟ فاطمہ جناح کے. تو یہ بھی آپ کا غلط ہے. تحریک پاکستان میں اہل مری کا کردار نمایاں رہا ہے؟ جی درست ہے بالکل. پھر ہم آ جاتے ہیں اپنے اگلے پیج پہ, کالم نمبر 10 پہ. سوال نمبر 10 ہے کالم الف میں دیے گئے الفاظ کو کالم ب کے متعلقہ الفاظ سے ملائیں. جی پہلا کیا ہے؟ مری. تو دیکھیں ڈھونڈنے کی کوشش کریں فوراً سے. پہ تاریخی مقام. دوسرا کیا ہے؟ لڑائی. تو لڑائی کا کیا ہوگا؟ جنگ. تیسرا کیا ہے؟ چڑھائی. تو کہاں پہ کالم پہ اس کو ملائیں گے؟ بے کالم میں بلندی. پھر آپ کا کیا ہے؟ صنوبر. پھر یہ آپ کا کیا ہے؟ درخت. اور آپ کا 5 کیا ہے؟ مگن مسحور. جی غلط فکرات کی درستی. اہل زبان کے عام بول چال کو روزمرہ کہا جاتا ہے. اس زبان میں الفاظ اپنے حقیقی معنوں میں استعمال ہوتے ہیں, جبکہ محاورہ 2 یا 2 سے زیادہ لفظوں کا ایسا مجموعہ جو اپنے غیر حقیقی معنوں میں استعمال ہوتا ہے.
کسی بھی زبان کو درست بولنے یا لکھنے کے لیے اس کے روزمرہ اور محاورے سے آشنائی ضروری ہے۔ اگر خلاف زبان کوئی لفظ بولا یا لکھا جائے تو وہ غلط شمار ہوگا۔ ذیل میں ایسی چند مثالیں پیش کی جاتی ہیں جن میں روزمرہ یا محاورے کی غلطی موجود ہے۔ اب ایک ایک میں بولتی جاتی ہوں، آپ میرا بیٹا اس کے آنسر آپ کے بیک پہ بھی موجود ہیں۔ پیج نمبر 21 ہم دیکھ رہے ہیں۔ مجھے گالی نہ نکالو، کریکٹ کیا ہے؟ مجھے گالی نہ دو۔ دوسرا ہے مہنگائی دن بہ دن بڑھ رہی ہے، مہنگائی روز بروز بڑھ رہی ہے۔ وہ تو کاٹ کا گھوڑا ہے، وہ تو کاٹ کا الو ہے۔ وہ عورت ہکی بکی رہ گئی، وہ عورت ہکا بکا رہ گئی۔ یہ آپ کو یاد ہوگا، یہ آپ نے MCQs میں بھی پڑھا تھا۔ وہ خط پڑھ کر ہنسنے لگ پڑے، وہ خط پڑھ کر ہنسنے لگے۔ مجھے جھوٹ مارنے کی عادت نہیں، مجھے جھوٹ بولنے کی عادت نہیں، اور جھوٹ ویسے بھی نہیں بولتے، جھوٹ بولنا ایک بری عادت ہے۔ آگے ہال میں سوئی دھرنے کی جگہ نہ تھی، ہال میں تل دھرنے کو جگہ نہ تھی۔ اور لاسٹ ہے جب فاقے سے مرو گے تو خدا یاد آئے گا، جب فاقوں سے مرو گے تو خدا یاد آئے گا۔ تو میرا بیٹا یہ آپ کا چیپٹر نمبر 4 جو ہے وہ آج کمپلیٹ ہو گیا۔ ایک دفعہ جلدی سے ہم MCQs پڑھ لیتے ہیں، صرف کریکٹ آپشنس میں بولوں گی تاکہ آپ کا ایک دفعہ ریوائز ہو جائے۔ مری کس علاقے کا ایک تاریخی اور پہاڑی مقام ہے؟ پنجاب کا۔ گرمی پڑتے ہی کون مری کا رخ کرتے ہیں؟ مختلف علاقوں کے لوگ۔ 19ویں صدی کی تیسری دہائی میں مری میں بیس کیمپ کس نے بنایا؟ انگریزوں نے۔ 1857 کی جنگ آزادی یعنی کہ 1857 کی جنگ آزادی میں مسلمانوں کو ہوئی ناکامی۔ مری کس کے ارد گرد آباد ہے؟ ایک سڑک کے۔ گرمیوں میں مری کی کیسی ہوائیں لوگوں کو اپنی طرف کھینچتی ہیں؟ خنک ہوائیں۔ حالانکہ ہم یہ پڑھ چکے ہیں اپنے لاسٹ لیکچر میں، لیکن آج اس لیے آپ کو دوبارہ کروایا تو آپ ریکال کر لیں۔ آج آپ جو ہے نوٹس نہیں کھولیں، آج میں صرف بول رہی ہوں، جب اسٹیٹمنٹ کوسچن پڑھ رہی ہوں تو آپ اس کو آنسر زبانی کرنے کی میرا بیٹا کوشش کرے، دیکھیں کہ آیا آپ کو لرن ہو گئے۔ چیئر لفٹ اور کیبل کار سیاحوں کی دلچسپی کا محور ہے۔ نیو مری میں مری کے قریب گھوڑا گلی کے مقام پر کن کی تربیت گاہ ہے؟ اسکاؤٹس کی۔ مری کے مشہور کالج کا نام ہے لارنس کالج۔ پہاڑوں سے نکلتی ہوئی سڑک مری کو ملاتی ہے ایبٹ آباد سے۔ مری سطح سمندر سے کتنی بلندی پر واقع ہے؟ ہمیں پتہ ہے 7500 فٹ۔ آپ کو میں نے 7 لکھنا بھی بتایا۔ مری میں شدید برف باری کا موسم ہوتا ہے دسمبر کے آخر سے فروری کے شروع تک۔ دل فریب خوبصورتی اور دلکش نظاروں کی وجہ سے مری کو کہا جاتا ہے ملکہ کوثر۔ مری کا دل فریب موسم کس مقام سے آگے نکلتے ہی شروع ہو جاتا ہے؟ تریٹ۔ مری کے جن مقامی لوگوں کو آزادی کی خاطر شہادت حاصل ہوئی ان کی قبریں ہیں باغ شہیدہ میں۔ قائد اعظم محمد علی جناح مادر ملت کے ساتھ مری آئے 1946 میں۔ جیم آپشن آپ کا صحیح ہے۔ مری کی مشہور سڑک کا نام ہے مال روڈ۔ درست فقرہ منتخب کرے، وہ عورت ہکا بکا رہ گئی۔ اور آخری MCQ ہے 2 یا 2 سے زیادہ لفظوں کا ایسا مجموعہ جو اپنے غیر حقیقی معنوں میں استعمال ہوتا ہے کیا کہلاتا ہے؟ محاورہ۔ امید ہے میرا بیٹا آپ نے آج کا لیسن بہت اچھے طریقے سے سمجھ لیا ہوگا، آپ کو آگے ہوگا۔ آپ نے آج کا کام آج ہی یاد کرنا ہے اور اس کو کل پر نہیں ڈالنا۔ یاد کرنے کے بعد میرا بیٹا ہر دفعہ کہتی ہوں کہ ضرور لکھا کریں تاکہ آپ کی املا کی کوئی مسٹیک نہ ہو اور آپ کی پریزنٹیشن اور رائٹنگ بھی بہتر ہوتی جائے۔ تو میرا بیٹا گھر پر رہے، خوش رہے، ضرور پڑھیں، آباد رہیں۔ اللہ حافظ۔